हजरत हूद अलैहिस्सलाम का नसब नामा यूं है, हूद बिन शालिक बिन अरफक्षद बिन साम बिन नू। एक कौल के मुताबिक हजरत हूद अलैहिस्सलाम का नाम आबिर है, जो शालिक के बेटे थे, और वो अरफक्षद के बेटे थे, जो साम बिन नू अलैहिस्सलाम के बेटे थे। आपका नसब इस तरह भी बयान किया जाता है, हूद बिन अब्दुल्ला बिन रिबा बिन जारूद बिन आद बिन ओस बिन ईरम बिन साम बिन नू। आप कबीला आद से ताल्लुक रखते थे। ये एक अरबी कबीला था जिनकी रिहाइश अम्मान और हजर मौत के दरमियान रेत के टेले वाले इलाके एहकाफ में थी। ये इलाका समुंदर के किनारे पर वाक़या था, जो शहर के नाम से मारूफ था, और उनकी वादी का नाम मगईस था। ये लोग ज्यादातर लंबे लंबे स्तूनों वाले खेमों में रहते थे। जैसे कि अरशाद बारी ताला है, क्या तुमने नहीं जाना कि तुम्हारे परवरदिगार ने आद के साथ क्या किया, जो इरम कहलाते थे। दराज कद के तमाम मुल्क में ऐसे लोग पैदा नहीं हुए थे। इस कबीले जैसे हैकल लोग और किसी इलाके में नहीं थे। कहते हैं कि सबसे पहले हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने अरबी जुबान में कलाम फरमाया। अलबत्ता वाहब बिन मनबा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत हूद के वालिद सबसे पहले अरबी बोलने वाले थे। बाज़ हजरात ने हजरत नू और हजरत आदम का नाम लिया है। हजरत इस्माइल से पहले अरब बाशिंदे खालिस अरब कहलाते थे। उनमें बहुत से कबाइल शामिल हैं, मसलन आद, समूद, जुरहम, जदीस, उमीम, मदियन, अमलाक वगैरह। हजरत इब्राहिम के फर्जंद हजरत इस्माइल की औलाद अरब मुस्तारिबा कहलाती है। फसीहो बलीग अरबी जुबान में सबसे पहले हजरत इस्माइल ने कलाम फरमाया। आपने अरबी जुबान कबीला जुरहम के उन अफराद से सीखी थी जो आपकी वालिदा हजरत हाजरा के पास रिहाइश पजीर हो गए थे, लेकिन अल्लाह ताला ने हजरत इस्माइल को इंतहाई फसाहत और बलागत अता फरमाई थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसी अंदाज से फसीहो बलीग अरबी जुबान में कलाम फरमाया करते थे। तूफान नूह के बाद सबसे पहले कौमे आद ने, जिन्हें आदे उला भी कहा जाता है, बुत परस्ती इख्तियार की। उनके 3 बुत थे, जिनका नाम समद, समूद और हर थे। चुनाचा अल्लाह ताला ने उनके भाई हूद को नबी बनाकर माबूस फरमाया। उन्होंने अपनी कौम को अल्लाह की तरफ बुलाया। अल्लाह ताला ने सूरत एराफ में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान करने के बाद फरमाया, और इसी तरह कौमे आद की तरफ उनके भाई हूद को भेजा। उन्होंने कहा कि भाइयों, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। क्या तुम डरते नहीं? उनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे कि तुम हमें अहमक नजर आते हो और हम तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। उन्होंने कहा कि भाइयों, मुझ में हमाकत की कोई बात नहीं, बल्कि मैं रब्बुल आलमीन का पैगंबर हूँ। मैं तुम्हें अल्लाह के पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारा ईमानदार खैर ख्वाह हूँ। क्या तुमको इस बात पर ताज्जुब हुआ कि तुम में से एक शख्स के हाथ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत आई ताकि वो तुम्हें डराए? और याद करो जब उसने तुम्हें कौमे नूह के बाद सरदार बनाया और तुम्हें फैलाव ज्यादा अता किया। बस अल्लाह की नेमतों को याद करो ताकि नजात हासिल कर सको। वो कहने लगे कि तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हम अकेले अल्लाह ही की इबादत करें, और जिनको हमारे बाप दादा पूछते चले आए हैं उनको छोड़ दें। अगर तुम सच्चे हो तो जिस चीज से हमें डराते हो उसे ले आओ। हूद ने कहा कि तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर गजब और अजाब का नाजिल होना मुकर्रर हो चुका है। क्या तुम मुझसे ऐसे नामों के बारे में झगड़ते हो जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने अपनी तरफ से रख लिए हैं, जिनकी अल्लाह ने कोई सनत नाजिल नहीं की? सो तुम भी इंतजार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार करता हूँ। फिर हमने हूद को और जो लोग उनके साथ थे उनको नजात बख्शी, और जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया था उनकी जड़ काट दी, और वो ईमान लाने वाले थे ही नहीं। कौमे आद के लोग अपने लिए खेमे बसर करते थे। उनके खेमे बहुत मजबूत और पुख्ता होते थे। ये लोग उनको बड़ी महारत से बनाते थे, फिर उन पर फख्र करते थे। अल्लाह ताला ने उनकी कारीगरी और फन की मिसाल दी है कि वो ऐसे खेमों में आबाद थे जिनके सतून बहुत मजबूत और ताकतवर थे।
انہوں نے شہروں اور بستیوں کو ایسی کاریگری سے بنایا کہ ان کے متعلق عجیب و غریب روایات مشہور ہو گئیں۔ یہ نرم زمین میں خیمے بناتے تھے اور پہاڑوں میں محل بھی بناتے تھے۔ حالانکہ رہائش کے لیے زمین پر خیمے موجود تھے، گویا بیکار دولت اور وقت ضائع کرتے، پھر اس پر فخر کرتے۔ شہروں میں جو راستے اور سڑکیں تھیں وہ بہت چوڑی تھی، ان جیسے طویل اور قوی لوگ بعد میں پیدا نہیں ہوئے۔ کاریگری اور فنکاری میں وہ اس مقام تک پہنچے، پھر کوئی نہ پہنچ سکا۔ یہ لوگ عرب تھے اور عربی میں بات چیت کرتے تھے۔ اور سورۃ ہود میں حضرت نوح کے واقعے کے بعد فرمایا، اور ہم نے عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، انہوں نے کہا کہ اے میری قوم، اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تم شرک کر کے اللہ پر محض بہتان باندھتے ہو۔ اے میری قوم، میں اس نصیحت کا تم سے کچھ صلہ نہیں مانگتا، میرا صلہ تو اس کے ذمہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، بھلا تم سمجھتے کیوں نہیں؟ اور اے میری قوم، اپنے پروردگار سے بخشش مانگو، پھر اس کے آگے توبہ کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے گا اور تمہاری طاقت پر طاقت بڑھا دے گا، اور دیکھو گناہ گار بن کر روگردانی نہ کرو۔ وہ بولے، اے ہود، تم ہمارے پاس کوئی دلیل ظاہر لے کر نہیں آئے، اور ہم صرف تمہارے کہنے پر اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے نہیں اور نہ ہی تم پر ایمان لانے والے ہیں۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے کسی معبود نے تمہیں آسیب پہنچا کر دیوانہ کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ جن کو اللہ کا شریک بناتے ہو میں ان سے بیزار ہوں، جن کی اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو، وہ اور تم سب مل کر میرے بارے میں جو تدبیر کرنا چاہو کر لو، اور مجھے مہلت نہ دو۔ میں اللہ پر جو میرا اور تمہارا سب کا پروردگار ہے بھروسہ رکھتا ہوں۔ زمین پر جو بھی چلنے پھرنے والا ہے وہ اس کی چوٹی سے پکڑے ہوئے ہے، بے شک میرا پروردگار سیدھے راستے پر ہے۔ اگر تم روح گردانی کرو گے تو جو پیغام میرے ہاتھ تمہاری طرف بھیجا گیا ہے وہ میں نے تمہیں پہنچا دیا ہے، اور میرا پروردگار تمہاری جگہ اور لوگوں کو لا بسائے گا، اور تم اللہ کا کچھ بھی نقصان نہیں کر سکتے۔ میرا پروردگار تو ہر چیز پر نگہبان ہے۔ اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے ہود کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو اپنی مہربانی سے بچا لیا اور انہیں عذاب شدید سے نجات دی۔ یہ وہی ہیں جنہوں نے اللہ کی نشانیوں سے انکار کیا اور اس کے پیغمبروں کی نافرمانی کی، اور ہر متکبر سرکش کا کہا مانا تو اس دنیا میں بھی لعنت ان کے پیچھے لگی رہی اور قیامت کے دن بھی لگی رہے گی۔ انہوں نے اپنے پروردگار سے کفر کیا اور ہود کی قوم عاد پر پھٹکار ہے۔ حضرت ہود نے قوم کو دعوت غور و فکر دی تو قوم مزید کفر میں دھنس گئی اور اپنے حق پر ہونے کے دلائل گھڑ لائی، اور انہوں نے آپ کی نبوت اور آخرت کا انکار کیا۔ سورۃ مومنون میں نوح کے واقعے کے بعد ارشاد ہے، پھر ان کے بعد ہم نے ایک اور جماعت پیدا کی اور انہی میں سے ان میں ایک پیغمبر بھیجا جس نے ان سے کہا کہ اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تم کیا ڈرتے نہیں؟ اور ان کی قوم کے سردار جو کافر تھے اور آخرت کے آنے کو جھوٹ سمجھتے تھے اور دنیا کی زندگی میں ہم نے ان کو آسودگی دے رکھی تھی، کہنے لگے یہ تمہارے جیسا آدمی ہے، جس قسم کا کھانا تم کھاتے ہو اسی طرح کا یہ بھی کھاتا ہے، اور جو تم پانی پیتے ہو اسی قسم کا یہ پانی بھی پیتا ہے۔ اگر تم نے اپنے ہی جیسے آدمی کا کہنا مان لیا تو گھاٹے میں پڑ گئے۔ کیا یہ تم سے یہ کہتا ہے کہ تم مر جاؤ گے اور مٹی ہو جاؤ گے اور یہ ہڈیوں کے سوا کچھ نہ رہے گا، تو تم زمین سے نکالے جاؤ گے؟ جس بات کا تم سے یہ وعدہ کیا جاتا ہے بعید ہے۔ زندگی تو یہی ہماری دنیا کی زندگی ہے کہ اس میں ہم مرتے اور جیتے ہیں اور ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے۔ یہ تو ایک ایسا آدمی ہے جس نے اللہ پر جھوٹا افطرا کیا ہے اور ہم اس کو ماننے والے نہیں۔ پیغمبر نے کہا کہ اے میرے پروردگار، انہوں نے مجھے جھوٹا سمجھا ہے، تو میری مدد کر۔ فرمایا کہ وہ تھوڑے ہی عرصے میں پشیمان ہو کر رہ جائیں گے۔ چنانچہ ان کو وعدہ برحق کے مطابق زور کی آواز نے ان کو آن پکڑا، پس ہم نے ان کو کوڑا کرکٹ کر ڈالا، پس ظالم لوگوں پر لعنت ہے۔